औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि ममलकत खुदादाद को अहद बरतानिया में सोने की चिड़िया कहा जाता था, और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ इस जमीन के पेट में छुपे हुए मादनियात के वो खजाने हैं जिनको अगर निकाल कर इस्तेमाल किया जा सके तो कोई वजह नहीं कि माली तौर पर तबाह हाल ये मुल्क भी खुशहाली का चेहरा देख सके। गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने अपनी एक तकरीर के दौरान एक ऐसी गैस का इंकिशाफ किया जो कहीं बहरे हिंद की गहराइयों में मस्ते ख्वाब थी, लेकिन इससे कबल हम इसके वजूद से नाआशना थे। लेकिन खान साहब ने यह कहकर चौंका दिया कि हाल ही में इस गैस का इंकिशाफ हुआ है जो आगे चलकर हमारी मईशत में अहम किरदार अदा कर सकती है। दोस्तों, आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हमने इसी मौजू का इंतखाब किया है कि कुदरत ने किस हद तक हमें मादनियात की दौलत से नवाजा, जबकि इस दरियाफ्त पर अपोजिशन और ख़ास तौर पर साबका हुक्मरान जमात का रद्द अमल क्या है। लेकिन असल मौजू की जानिब बढ़ने से कबल हम अपने नए साथियों से दरख्वास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस भी आसानी के साथ आप तक पहुंचती रहें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अगरचे मीडिया इस बारे में अवाम को कुछ बताने से गुरेज करता है, बल्कि शायद आपको ये जानकर हैरत हो कि मीडिया को एक खास तबके की तरफ से खुसूसी हिदायत है कि वो हर उस अमल की हौसला शिकनी करे जिससे हुकूमती वक़ार में इजाफे का इम्कान हो सकता है। हम अगर आपके सामने इस बात का इंकिशाफ करें कि सिर्फ मुस्लिम लीग नून का मीडिया सेल हर माह इस मकसद के लिए 34 करोड़ रुपए खर्च कर रहा है तो शायद आपको अजीब लगे, लेकिन यकीन माने कि जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम हुई है, ताजिर सियासतदानों के ऐवानों में एक जल्जला बरपा है। हम जो कि निस्फ सदी तक नहीं कर सके, इस हुकूमत ने अपने इब्तदाई आयाम में ही हासिल कर लिया है, और हमें उम्मीद कामिल है कि आने वाले दिनों में आप भी हमसे इत्तेफाक करने पर मजबूर हो जाएंगे कि खुशहाली पाकिस्तान की दहलीज पर कदम रख चुकी है, और आमदा दिनों में आपको तवातुर के साथ ये खबरें मिलेंगी कि मुल्क अजीज से मादनियात का फलां खजाना सामने आ चुका है जो कि हमारे मुआशी इस्तेहकाम की वजह बन सकता है। इस वक्त हमारी हुकूमत ने अपने जो अहदाफ मुकर्रर कर रखे हैं उनमें करप्शन के मुर्तकिब अफराद का एहतिसाब और दूसरा मुल्क को गुर्बत की दलदल से निकालना है, और हम आपको एडवांस ये खुशखबरी दे रहे हैं कि हुकूमत ने अपनी ही जमीन में छुपे खजानों का खोज लगाने के लिए इंतहाई संजीदगी और तेजी के साथ काम शुरू कर दिया है, जिसकी बदौलत ये कहा जा सकता है कि आने वाले मौसमों में पाकिस्तान में इंशाअल्लाह इतनी खुशहाली आएगी कि हमें ना सिर्फ किसी गैर के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं रहेगी, बल्कि इंशाअल्लाह वो कुव्वतें जो हमें डू मोर का दर्स दिया करती थीं वो इस मुल्क को रश्क की निगाहों से देखेंगी। अगर आप थोड़ी सी तवज्जो के साथ हुकूमती इक़दामात का मुशाहिदा करें तो आप खुद महसूस करेंगे कि तब्दीली आ नहीं रही बल्कि तब्दीली आ चुकी है। और आपने महसूस किया होगा कि गुज़श्ता कई सालों से सर्दियों में गैस का बहरान जोर पकड़ लेता था, जबकि इस दफा भी इब्तिदाई दिनों में ऐसा देखने को मिला, जिस पर वज़ीर आज़म ने फौरन ही एक्शन लिया तो खुला ये कि ये बहरान मसनूई था, जिसके बाद जिम्मेदारों को सजा देने का फैसला किया गया। और अब मुल्क के बहुत थोड़े इलाके ऐसे होंगे जहां गैस का बहरान सर उठा सके। नाज़रीन गिरामी, आप जानते हैं कि पाकिस्तान में तेल की तलाश के लिए तेजी से कोशिशों का आगाज कर दिया गया है, और अब मुल्क में एक्सॉन मोबिल जैसी अच्छी शोहरत की हामिल कंपनी के अलावा और भी कई ऐसी कंपनियां काम कर रही हैं जो इंशाअल्लाह आइंदा साल में मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से तेल निकालना शुरू कर देंगी, और जल्द ही पाकिस्तान इस मद में किसी और पर भरोसा करने की बजाय खुद कफील हो जाएगा। और आपको ये जानकर खुशी होगी कि इस काम के लिए ना सिर्फ माहिरीन की टीमें काम कर रही हैं, बल्कि पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज इस काम की निगरानी पर लगा दिए गए हैं ताकि साबका हुकूमतों की नानी दादी वाले करप्शन के रिवाज अब इस मुल्क में न पनप सके। अभी हाल ही में हमने रूस की हुकूमत के साथ एक मुआहदा किया है जिसकी रूस समंदर के रास्ते हमें गैस देगा, जो कि ना सिर्फ मायारी बल्कि कीमत में सस्ती भी होगी, जिससे हम गैस के बारे में अपने मुस्तकबिल के टारगेट्स पूरे कर सकेंगे। नाज़रीन, दरअसल हमारे मुल्क में अब तक ऐसे मंसूबों पर तवज्जो ही नहीं दी गई जिनकी तकमील से दिन ब दिन बढ़ने वाली जरूरतों के मुताबिक वसाइल पैदा किए जा सके, लेकिन इंशाअल्लाह अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब माहिरीन की टीम हर शोबा जिंदगी के बारे में ये तज्जिया करने में मसरूफ है
کہ کس چیز کی مستقبل قریب میں کتنی مانگ ہو سکتی ہے تاکہ بر وقت اس کے لیے اقدامات اٹھائے جا سکیں۔ اور اب ہم آتے ہیں گیس کے ان ذخائر کی طرف جن کے بارے میں وزیر اعظم نے اشارہ دیا ہے۔ ناظرین، یہ جان کر آپ کی خوشی کی انتہا نہیں رہے گی کہ ہمارے سمندری علاقے میں زیر آب ایک ایسی پہاڑی کا انکشاف ہوا ہے جس کے نیچے گیس کا اتنا بڑا ذخیرہ موجود ہے کہ اگر ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں تو ملک کی آبادی آنے والے سالوں میں کتنی ہی کیوں نہ بڑھ جائے، یہ ذخیرہ اگلے 50 سالوں کے لیے کافی ہوگا، جس سے نہ صرف ملک میں گیس سستی ہو جائے گی بلکہ نو آبادیاتی علاقوں میں بھی پائپ لائنیں بچھائی جا سکیں گی، جس کی وجہ سے ہمارا LPG پر انحصار بھی ختم ہو جائے گا۔ معزز خواتین و حضرات، اب ذرا ایک اور خوشخبری بھی سنتے جائیں، لیکن اس سے قبل آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ پاکستان میں 40 ارب کیوبک فٹ سالانہ گیس کا خرچ ہے، اور شاید آپ کو معلوم ہو کہ ہمارے صوبہ سندھ کے ایک ضلع سانگڑ کے مقام سے گیس کے جو ذخائر دریافت ہوئے ہیں وہ ایک انتہائی محتاط اندازے کے مطابق 20 ملین کیوبک فٹ روزانہ ہیں، یعنی ہم وہاں سے ایک سال میں 720 کروڑ کیوبک فٹ گیس حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ ماہرین کے مطابق یہ کم ترین اندازہ ہے اور اس میں بہت زیادہ اضافے کی گنجائش موجود ہے۔ لیکن ابھی یہ سلسلہ رکا نہیں، بلکہ سندھ میں ہی ضلع سجاول کے مقام سے بھی گیس کا ایک بہت بڑا ذخیرہ سامنے آیا ہے جو ایک سال میں مجموعی طور پر ہمیں 3.5 ارب کیوبک فٹ گیس دے سکتا ہے، جبکہ گھوٹکی میں بھی گیس کا ایک بڑا ذخیرہ دریافت ہو چکا ہے جو ہمیں آنے والے سالوں میں 2.5 ارب کیوبک فٹ گیس سالانہ کی بنیاد پر دے سکے گا۔ گویا قدرت نے بددیانت حکمرانوں کے جاتے ہی اس قوم پر رحم کھاتے ہوئے اپنے خزانوں کے منہ اس پر کھول دیے ہیں۔ ادھر اگر ہم ٹنڈو الیار میں ملنے والے گیس کے ذخائر پر نگاہ ڈالیں تو وہاں بھی اتنا بڑا خزانہ موجود ہے جہاں سے ہم روزانہ کی بنیاد پر 10 ملین کیوبک فٹ گیس حاصل کر سکتے ہیں، یعنی اس سے بھی ملک میں گیس کی پیداوار میں مزید 3.5 ارب کیوبک فٹ کا اضافہ ممکن ہے، جبکہ ہماری ملکی ضروریات اس سے کہیں کم ہیں۔ مگر ناظرین، اللہ کے انعامات کا سلسلہ ابھی تھما نہیں، کیونکہ چکوال اور کوہاٹ کے علاوہ خیبر پختونخوا بھی اس قدرتی دولت سے مالا مال ہے، جہاں سے کھربوں کیوبک فٹ کے ذخائر ہمارے ملک کے مستقبل کی ضروریات پورا کرنے کے لیے منتظر بیٹھے ہیں۔ اس کے علاوہ مکران سے بھی ایک ایسی گیس کے ذخائر سامنے آئے ہیں جس کو دنیا کی بہترین گیس کہا جائے تو یہ بے جا نہ ہوگا، جبکہ اس کی مقدار کی وسعت کے بارے میں ابھی تک ماہرین بھی صحیح اندازہ لگانے سے قاصر ہیں۔ الغرض، فطرت نے قدرتی گیس کے بارے میں اس ملک عزیز کو اتنا نواز دیا ہے کہ اگر ہم اور ہمارے حکمران اہلیت اور دیانت کا مظاہرہ کرتے رہے تو انشاءاللہ مستقبل قریب میں اس قابل ہو سکتے ہیں کہ گیس دنیا کے دیگر ممالک کو بھی برآمد کر سکیں۔ معزز ناظرین، جب قومیں اپنے مستقبل کے بارے میں سنجیدہ ہوتے ہوئے بہتر قیادت کا انتخاب کرتی ہیں تو پھر فطرت بھی ان کی معاون ہو جاتی ہے۔ اور اگر آپ غور کریں تو عمران خان کی حکومت کو آئے ابھی چند ماہ کا عرصہ ہوا ہے، لیکن اللہ نے ہمیں اتنے معدنی خزانوں کی راہ دکھا دی ہے جو ہماری ضروریات سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ بلکہ سچ تو یہ ہے کہ بدلتے موسم یہی نشاندہی کر رہے ہیں کہ اس دولت خدا داد کو سمیٹتے آپ کے ہاتھ تھک جائیں گے، لیکن یہ خزانے ختم نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ ابھی اگر ہم نو دریافت شدہ تیل کے ذخائر پر نظر ڈالیں تو بے پایاں رحمت خداوندی کی بدولت زبان سے سبحان اللہ نکلتا ہے، کیونکہ اتنے بڑے ذخائر شاید ہی دنیا کے کسی دوسرے ملک کے پاس ہو جتنے کہ اللہ ہمیں دینے والا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ خزانے اس قدر لبالب بھرے ہوئے ہیں کہ مستقبل میں پاکستان کو کسی اور ملک سے تیل خریدنا تو کجا، بلکہ وہ نصف دنیا تک کو تیل سپلائی کرنے کے قابل ہو سکے گا، جو کہ ایک بہت بڑی دولت ہے۔ ناظرین، شاید یہ بات عام آدمی کے علم میں نہیں ہوگی کہ ایگزون نامی کمپنی جو کہ جنرل ضیاء الحق کے دور تک پاکستان میں گیس کے ذخائر دریافت کرنے کے لیے کام کرتی رہی، 30 سال پہلے پاکستان چھوڑ گئی تھی، اور اب عمران خان کے کہنے پر وہ دوبارہ متحرک ہو چکی ہے، جس نے اپنے وسیع تجربے کی بنیاد پر تیل اور گیس کے ذخائر ڈھونڈنے کے لیے کام شروع کر دیا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس بد نصیب قوم کو ایک خوشحال مستقبل سے نوازے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔